ल्यूज दिसंबर का आखिरी हफ्ता, इवन 2025 का आखिरी हफ्ता। वीनस आपका कैरियर का प्लैनेट आपके लिए एग्जॉल्टेड, बेनिफिक या मुफीद होने के एंगल पर आ जाएगा 24 दिसंबर को। मेरे कैरियर में मैंने जितने भी ल्यूज को देखा है वो ड्यूरिंग द वीनस सीजन बहुत फ्लरिश करते हैं। उनके लिए डिसीजन लेना आसान हो जाता है, उनको प्लान करना आसान हो जाता है, वो कैलकुलेशंस बड़ी अच्छी करने लगते हैं, उनकी दिलचस्पी कामों में बढ़ने लगती है, वो अपनी जिम्मेदारियां अच्छे अंदाज से पूरी करने लगते हैं, उनके अंदर जज्बाती कैफियत में एक डिसिप्लिन पैदा होता है। वीनस आपके लिए 6th एंगल पर अपीयर होगा 24 दिसंबर को, जो 3 सेक्टर्स में तो गैर मामूली फेवर्स, गैर मामूली सपोर्टिव टाइम जनरेट करेगा। अल्लाह ताला की नेमतें हैं, जैसे सूरज जब तलू होता है तो रोशनी देता है, चांद जब अपने फुल पीक पर होता है तो जज्बा देता है, मार्स जब अपनी पीक पर होता है तो जिस्मानी कुव्वत की तरफ राग़ब करता है। एंड इसी तरह वीनस जब 24 दिसंबर को आपके लिए 6th एंगल पर होगा तो पहला फ़ायदा तो आपको जिस्मानी सेहत में होगा। आप बुरी आदतों से छुटकारा हासिल कर सकेंगे, आप अपने ख़यालात पर काबू पा सकेंगे, आप अपने डिप्रेस जो सिचुएशन है, डिप्रेस माइंड, एंग्जाइटीफुल माइंड, मनफी माइंड, इसको कंट्रोल कर सकेंगे। दूसरा फ़ायदा, इट इज़ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर फैमिली लाइफ, फैमिली यूनिटी, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ये निभा सकेंगे। एंड तीसरा फ़ायदा ओवरऑल ल्यूज़ के लिए है। तमाम वो एवरेज क्वालिटीज़ वाले ल्यूज़, तमाम वो एवरेज परफॉर्मेंसेस वाले ल्यूज़, तमाम वो जॉबलेस ल्यूज़ जो इन दिनों स्ट्रगलिंग है अपने सोर्स ऑफ इनकम में, वो 24 दिसंबर से अपने अंदर इस्तेहकाम देखेंगे, कैलकुलेशंस अच्छी करेंगे, अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने की कोशिश करेंगे, सोर्स ऑफ इनकम डेवलपमेंट होगी, बेरोज़गारी का खात्मा होगा। एंड स्पेशली ऐसे ल्यूज़ जो ऑलरेडी स्टेबल हैं अपने सोर्स ऑफ इनकम में, वो अचानक ग्रोथ देखेंगे। उस ग्रोथ की वजह गैजेट्स हो सकते हैं, अच्छे गैजेट जो उनके कामों को स्पीड अप कर दें, अच्छे प्लान्स हो सकते हैं जो उनके कामों को स्पीड अप कर दें, अच्छे ताल्लुकात हो सकते हैं जो उनके कामों को स्पीड अप कर दें। दीज आर ऑल पॉसिबल आफ्टर 24 दिसंबर, सो ऑन फॉर 25 डेज। वीनस की पोजीशन अकेली नहीं है, जिस एंगल पर वीनस है उसी एंगल पर सूरज भी है, उसी एंगल पर मार्स भी है। सो इट इज़ अ ग्रुप ऑफ 3 प्लैनेट ऑन योर हेल्थ, ऑन योर परफॉर्मेंसेस, ऑन योर रेपुटेशन, ऑन योर फेस वैल्यू। 3 प्लैनेट की फेवर आपको कंपटीशंस में भी विन कराने की तरफ लेकर जाएगी। डिसीजंस भी रिस्की होंगे, एक्यूरेट होंगे, एग्जैक्टिव होंगे, अफेक्टिव होंगे, फास्ट होंगे, रिलायबल होंगे। एंड इसी तरह उनके रिवॉर्ड्स भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी होंगे। इट इज़ नॉट अ जनरल फेज फॉर एवरेज अचीवमेंट्स ल्यूज, इट इज़ माई प्रोफेशनल स्टेटमेंट आफ्टर दिस सिचुएशन, आफ्टर डायग्नोसिस ऑफ दिस सिचुएशन। मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छी राहें, बहुत अच्छे असूल, बहुत अच्छे रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हुए अपने बड़ी कामयाबियों को ग्रैब करने में कामयाब रहेंगे। इसके अलावा आपके लिए मरकरी 5th एंगल पर है, तो स्टूडेंट ल्यूज़ अपनी माइंड स्किल्स के इवज़ छाए रहेंगे, वो अपने सब्जेक्ट्स में ज़्यादा दिलचस्पी लेंगे, उनकी एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शंस ज़्यादा स्पीड अप होगी, वो ज़्यादा अच्छी अज्यूमिंग्स, ज़्यादा अच्छी कैलकुलेशंस, ज़्यादा अच्छी लर्निंग एबिलिटीज़ के साथ आगे बढ़ेंगे। ऐसे ल्यूज़ जो सेल्स पर्सनैलिटीज़ हैं, जिन्हें रोज़ लोगों से इंटरेक्ट करना है, वो ज़्यादा अच्छी डील्स क्रैक कर सकेंगे। ऐसे ल्यूज़ जिन्होंने अपने ब्रांड्स लॉन्च करने हैं, ऐसे ल्यूज़ जिन्हें अपनी नेटवर्किंग पर काम करना है, ऐसे ल्यूज़ जिन्हें अपने रोज़मर्रा के जो एजेंडाज़ हैं उन्हें ज़रा अपर लेयर या अपग्रेडेशन की तरफ लेकर जाना है, वो सब ल्यूज़ 24 दिसंबर के बाद सक्सेसफुल रहने वाले हैं। ऐसी सिचुएशन में
میرا مشورہ ہے کہ ایوریج یا جرنل کام نہ کیے جائیں. کوشش کی جائے کہ وہ کام جو رکتے تھے آپ اپنی صلاحیتوں سے انہیں پورا نہیں کر پاتے تھے، ایسے کام جن کی ابتدائی مشکلات یا تکالیف سے آپ گھبرا کر وہ کام چھوڑ دیا کرتے تھے، ایسے رشتے جن کی آپ کو ضرورت تو تھی لیکن آپ انہیں نبھا نہیں پا رہے تھے، اس طرح کی چیزوں میں اب کام کریں. جب فیوریبل ٹائم ہوتا ہے تو الجھی ہوئی چیزوں کو ریزالو کرنا یا اپر لیول کی چیزوں پر کام کرنا زیادہ اچھا رہتا ہے، جنہیں ہم مشنز آف لائف کہہ سکتے ہیں. یہ جنرل دور نہیں ہے جس میں ایوریج پرفارمنسز کی جائے. ایسے لیوز جو فیصلہ ٹائملی کر سکیں، ایسے لیوز جو آنے والی اپارچونیٹیز کو پہچان سکیں، ایسے لیوز جو رشتوں میں بانڈنگ پروڈیوس کر سکیں، ایسے لیوز جو اپنی پرسنالٹی کو اٹریکٹیو کر سکیں، ایسے اسٹوڈنٹ لیوز جو اپنی تعلیمی سرگرمیاں پرفارم کر سکیں، ایسے لیوز جو پیچیدگیوں سے بچ جائیں، ایسے لیوز جو اپنے اندر ایک ٹھہراؤ پیدا کر سکیں، ابتدائی مشکلات سے گھبرائیں نہیں، سیٹل رہیں اپنے آپ کو، انہیں کوئی ریمیڈی پرفارم کرنے کی ضرورت نہیں. لیوز کے لیے 2026 ایک نیا چیپٹر آف لائف کھول دے گا. میں نے آپ کے لیے 2026 کی پیشنگوئیاں ایک اور ویڈیو میں کر رکھی ہیں، اس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں ضرور مینشن کروں گا، آپ اسے دیکھ لیجئے گا. لیکن ایسے لیوز جو بیمار کہلاتے ہیں، ویک کہلاتے ہیں، سوری ٹو سے بزدلی کی طرف جا رہے ہیں یا پھر فیصلہ نہیں کر پاتے، ان لیوز کو ابھی کوشش کر کے اپنے اندر چینجز لانے کی ضرورت ہے. اگر خود چینجز لائیں تو اچھی بات ہے، اگر خود چینجز نہیں لا سکتے تو روبی پہنیے یا بلو سفائر پہنیے. یہ ایسے سٹونز ہیں جو آپ کی نیچرل ابیلٹیز کو پالش کریں گے، اسٹرینتھن کریں گے، اسپیڈ اپ کریں گے. ان ساتھ میں سورہ شمس پڑھا جائے 5 times in a day اور وائٹ کلر کو زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے، یہ آپ کے لیے موضوع رہے گا. روبی ہو یا بلو سفائر ہو، دونوں میں سے کوئی بھی پہنے، 10 کیرٹ کا پہنے، اور افریقن پریمیم کوالٹی یا گریڈ 1 پہنیے. آج کل تو ویسے بھی 40% ڈسکاؤنٹ ہے ہمارے سٹور پر، نیچے ڈسکرپشن میں لنک آ رہا ہوگا. جن بھی لیوز کو اپنی ٹریٹمنٹ کے لیے سٹونز درکار ہوں، وہ ان دنوں یہ ایک بہترین موقع ہے. پھر اگلے کچھ دنوں میں یہ ڈسکاؤنٹ ختم ہو جائے گا اینڈ روٹین پرائزز شروع ہو جائیں گی، تو میرا خیال ہے کہ اس وقت آپ کو بائی کر لینا چاہیے. 2025 جیسے تیسے ایوریج یا اچھا جیسا بھی گزرا، بٹ 2026 از دا میجر ایئر ٹو چینج یور اسٹیٹس، ٹو چینج یور اسکلز، ٹو فاسٹن یور سیٹ بیلٹس. آپ اپنے آپ کو گروتھ کی طرف لے جا سکتے ہیں. دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ. آپ اسے سطحی باتیں نہ سمجھیے. اس ہفتے کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتوں میں ہو سکتا ہے 1-2 ویڈیوز میں آپ کو 2026 سے متعلق دوں، بٹ میری کوشش ہوگی کہ میں انفارمیشن میں کنجوسی نہ کروں، زیادہ سے زیادہ ڈیٹیل آپ کی خدمت میں پیش کروں. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا. چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا. آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نگہبان.